औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन। नाज़रीन इकराम, आज की ज़ेर नज़र वीडियो में हम आपको दज्जाल के मुतालिक मालूमात फ़राहम करेंगे। आपको बताएंगे कि किस सहाबी की दज्जाल से मुलाकात हुई थी और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के मुतालिक क्या गुफ्तगू फरमाई। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस काफ़िला तहक़ीक़ व जुस्तजू में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, हज़रत फ़ातिमा बिन्त कैस रज़ियल्लाह बयान फरमाती हैं कि मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मनादी को ऐलान करते हुए सुना कि अस्सलातु जामिया, यानी नमाज तैयार है। चुनांचे मैं मस्जिद गई और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा की। मैं औरतों की सफ़ में थी जो मर्दों के बिल्कुल पीछे थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए मिंबर पर तशरीफ़ ले आए और फरमाने लगे, हर शख्स अपनी नमाज की जगह बैठा रहे। फिर फरमाया, क्या तुम जानते हो कि मैंने आप लोगों को क्यों जमा किया? सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की कसम, मैंने तुम्हें किसी बात की तरगीब या डराने के लिए जमा नहीं किया। मैंने तुम्हें इसलिए जमा किया कि तुम्हें एक वाक़या सुनाऊं। तमीमदारी एक नसरानी शख्स थे। वो मेरे पास आए और इस्लाम कबूल करके मुसलमान हो गए और मुझे एक बात बताई जो किस्से के मुतालिक है, जो मैं तुम्हें पहले ही दज्जाल के बारे में बता चुका हूँ। चुनांचे उन्होंने मुझे खबर दी कि बनु लखम और बनु जज़ाम के 30 आदमियों के हमरा एक बहरी जहाज़ में सवार हुए। उन्हें पूरे 1 महीने तक समंदर की मौजें धकेलती रही, यानी समुद्री तूफ़ान का सामना कर रहे थे। फिर वो समंदर के एक जजीरे के किनारे पर पहुँचे, यहाँ तक कि शाम ढलने लगी और सूरज गुरूब हो गया। तो वो छोटी कश्ती में बैठकर जजीरे के अंदर दाखिल हुए तो वहाँ उन्होंने एक अजीबुल खलकत मखलूक देखी जो मोटे और घने बालों वाली थी। बालों की कसरत की वजह से वो इसके अगले और पिछले हिस्से को पहचान ना सके। तो वो कहने लगे कि तू हलाक हो, तू कौन है? उसने जवाब दिया, मैं जसासा हूँ। हमने पूछा, जसासा क्या है? तो जवाब दिया कि तुम लोग गिरजे में उस शख्स के पास चलो जो तुम्हारी खबर के बारे में बहुत बेचैन है। जब उसने हमारा नाम लिया तो हम लोग घबरा गए कि कहीं वो शख्स शैतान तो नहीं। हम जल्दी जल्दी उस गिरजा तक पहुँचे तो एक बहुत बड़ा इंसान देखा। ऐसा खौफनाक इंसान पहले कभी हमारी नज़रों से नहीं गुजरा था। वो बहुत मजबूती से बंधा हुआ था। उसके हाथ कंधों तक और घुटने टखनों तक लोहे की जंजीरों में बंधे हुए थे। हमने सवाल किया, तू हलाक हो, तू कौन है? उसने जवाब दिया, जब तुमने मुझे पा लिया और तुम्हें मालूम हो गया तो तुम लोग मुझे बताओ कि तुम लोग कौन हो। हमने जवाब दिया कि हम अहले अरब हैं। उसके बाद तमीमदारी ने अपनी बहरी सफ़र, तूफ़ान और जजीरे में दाखिल होने जसासा से मिलने की तफसील दोहराई। उसने पूछा कि वे सान के खजूरों के दरख्तों पर फल आते हैं? हमने कहा हाँ। उसने कहा, वो ज़माना करीब है जब इन दरख्तों पर फल नहीं आएंगे। फिर उसने पूछा, बहिरा तिब्रिया में पानी है या नहीं? हमने जवाब दिया कि हाँ, उसमें बहुत पानी है। उसने मज़ीद कहा कि अनकरीब उसका पानी खुश्क हो जाएगा। फिर उसने पूछा, ज़गर के चश्मे का क्या हाल है? उस चश्मे में पानी है और क्या उसके करीब लोग उस पानी से कशकारी करते हैं? हमने कहा हाँ। फिर उसने सवाल किया कि उम्मियों के नबी के बारे में बताओ कि उसने क्या किया। हमने कहा, वो मक्का से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा चले गए। उसने पूछा कि क्या अरबों ने उससे जंग की? हमने कहा हाँ। उसने पूछा, तो फिर उन्होंने अरबों से क्या मामला किया? हमने उसको तमाम मामलात बताए। जो लोग अरबों में अजीज़ थे उन पर आपने गलबा हासिल कर लिया और उन्होंने आपकी अतात कबूल कर ली। उसने कहा कि उनके हक़ में अतात करना ही बेहतर है। अब तुम्हें मैं अपने बारे में बताता हूँ। मैं मसीह हूँ। अनकरीब मुझे निकलने का हुक्म मिल जाएगा। मैं बाहर निकलूँगा, 40 रातें बराबर गश्त करूँगा, लेकिन मक्का और मदीना नहीं जा सकूँगा। मुझे वहाँ जाने की इजाज़त नहीं होगी। जब मैं मक्का मदीना में दाखिले की कोशिश करूँगा तो एक फ़रिश्ता तलवार लिए मुझे रोकेगा। इन शहरों के हर रास्ते पर फरिश्ते मुकर्रर होंगे। ये वाक़या सुनाने के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आसा मिंबर पर मारा और फरमाया, ये तैयबा है, ये तैयबा है। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आगाह रहो, मैं तुमको यही बताया करता था, होशियार हो, दज्जाल दरियाए शाम में है या दरियाए यमन में है। नहीं, वो मशरिक़ की तरफ है
وہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے۔ دجال نے جن 3 مقامات کے بارے میں سوال کیا، کھجوروں کے باغ، زغر کے چشمے اور بحیرہ طبریہ کے بارے میں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں دریافت کیا۔ ان 4 سوالوں میں 3 سوال پانی کے متعلق ہیں، یعنی ان مقامات سے دجال کا یقیناً کوئی نہ کوئی تعلق ضرور ہے، اور یہ تینوں مقامات آج اسرائیل کے قبضے میں ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک 2 گروہ آپس میں نہ لڑیں، دونوں میں بڑی جنگ ہوگی اور دونوں کا دعویٰ ایک ہوگا، اور قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک 30 کے قریب دجال ظاہر نہ ہو۔ ان میں ایک کہے گا میں اللہ کا رسول ہوں، اور یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آخری زمانے میں ایسے دجال اور فریب دینے والے اور جھوٹے لوگ ہوں گے جو تمہارے پاس ایسی احادیث لائیں گے جنہیں نہ تم نے سنا ہوگا اور نہ ہی تمہارے آباء و اجداد نے سنا ہوگا، لہٰذا ان سے اپنا دامن بچائے رکھنا تاکہ وہ تمہیں گمراہ نہ کر سکے اور نہ ہی فتنے میں ڈالے۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ آخری زمانے میں کچھ لوگ ایسے پیدا ہوں گے جو شرافت اور تقدس کا پرفریب لبادہ اوڑھ کر لوگوں کو بہکائیں گے، لوگوں سے کہیں گے کہ ہم علماء اور مشائخ میں سے ہیں اور تمہیں اللہ کی دین کی طرف بلاتے ہیں، اپنی طرف سے جھوٹ پر مبنی احادیث لوگوں کے سامنے بیان کریں گے یا پچھلے بزرگوں کی طرف غلط باتیں منسوب کر کے لوگوں کو دھوکہ دیں گے، باطل احکامات بتائیں گے اور غلط عقیدہ لوگوں کے ذہنوں میں پروان چڑھائیں گے۔ لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ اگر وہ ایسے لوگوں کو پائیں تو ان فتنوں سے بچیں، ایسا نہ ہو کہ وہ اپنے مکر و فریب اور چلاکی سے لوگوں کو فتنے میں ڈال دیں، یعنی شرک اور بدعت میں مبتلا کر دیں۔ اس حکم کا مفہوم یہ ہے کہ دین کا علم حاصل کرنے میں احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ دجال اکبر یعنی سب سے بڑا دجال تو ایک ہی ہوگا جن کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہو کر قتل کریں گے، مگر احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی چھوٹے چھوٹے دجال پیدا ہوں گے جو امت کو گمراہ کرنے کا کام کریں گے۔ اس وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو اسی جانب متوجہ فرمایا کہ قرب قیامت شیاطین انسانی شکل میں آ کر لوگوں کو گمراہ کریں گے، وہ اس کمال مہارت سے یہ کام سر انجام دیں گے کہ کسی کو وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ ناظرین کرام، علامہ علاء الدین علی متقی نے اپنی تنصیف کنز الاعمال میں حضرت عبداللہ بن مسعود سے انسان نما شیاطین کے دجل اور اضلاع، فتنہ پروروں کی سازشوں اور دجالی طریقہ کار کا تذکرہ کرتے ہوئے نقل فرمایا ہے کہ تم لوگ یہ دیکھ لیا کرو کہ کن لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہو اور کن لوگوں سے دین کا علم حاصل کر رہے ہو، کیونکہ قرب قیامت شیاطین انسانوں کی شکل اختیار کر کے لوگوں کو گمراہ کریں گے اور اپنی جھوٹی باتوں کو سچا ثابت کرنے کی کوشش کریں گے اور کہیں گے کہ مجھے فلاں نے بتایا، مجھے فلاں نے خبر دی۔ لہٰذا جب تم کسی کے پاس دین سیکھنے بیٹھا کرو تو اس سے اس کے آباء و اجداد اور قبیلے کا نام پوچھ لیا کرو، اس لیے کہ جب وہ غائب ہو جائیں تو تم اس کو تلاش کر سکو۔ اس اہم روایت میں چند اہم باتوں کی جانب توجہ مبذول کی گئی ہیں، جیسا کہ مسلمانوں کو ہر انجانے شخص کی حلقہ درس میں نہیں بیٹھنا چاہیے، کسی سے دین کا علم سیکھنے سے قبل اس کے متعلق آگاہی رکھنا نہایت ضروری ہے۔ علم حاصل کرنے والے شخص کو ان کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے کہ سکھانے والے کے اخلاق کیسے ہیں، اس کی ذاتی اور نجی معاملات کیسے ہیں، خاندانی پس منظر کیا ہے، کہیں دین کے نام پر دنیا کمانے والا تو نہیں، اس کا سلسلہ نسب کیا ہے، یہ جھوٹا اور مکار تو نہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسے تمام لوگوں اور فتنوں سے محفوظ رکھے اور روز قیامت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔